अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रोशनदीन दियाबरी। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान असम्बली में आज सानिया चलास जो हुडूर के मुकाम पर इंसिडेंट पेश है तो उसके हवाले से स्पेशल इजलास बुलाया गया था। आज के इजलास में गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला हाजी गुलबर हैं, उन्होंने भी बात की। शम्स लोन इंटीरियर मिनिस्टर, उनकी बात हुई, और उसके अलावा कर्नल उबैद साहब ने बात की, अपोजिशन लीडर ने बात की, और बहुत सारे सियासी जो लोग थे उन्होंने अपने तौर पर बात की। मैंने आज इस इजलास में इन लोगों की बातें मुझे बहुत ज़बरदस्त और बड़ी अच्छी बातें हुई। पहली दफ़ा अच्छा लगा कि आज अपोजिशन ने भी एक अच्छे तरीके से बात की और गवर्नमेंट में भी कुछ ऐसी बातें की जो आवाम की समझ लें इनकी ज़रूरत थी, वक्त की ज़रूरत थी या आवाम के मुफाद में थी। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाजी गुलबर साहब ने एक अनाउंसमेंट उनकी बिहाफ पे जो शम्स लोन साहब ने किया कि सीएम ने दियामीर के अंदर ये डायरेक्टिव्स दी हैं कि आज के बाद ज़िला दियामीर में असले के साथ जो मूवमेंट है उसके ऊपर मुकम्मल पाबंदी होगी। अगर आज के बाद कोई असला लेकर ज़िला दियामीर के हदूद में या उसके आसपास अगर वो कहीं मूव करता है तो उसको असला जो है उससे छीन लिया जाएगा, उसको गिरफ़्तार किया जाएगा और उसे जेल बंद कर दिया। ये जो डायरेक्शन है, ये डायरेक्टिव्स दी हुई हैं वज़ीर आला की तरफ से बकौल शम्स लोन साहब। नाज़रीन, आज की इस जो बहस में, इस डिस्कशन में जो असम्बली में हुई थी उसमें काफ़ी गर्मा गर्मी हुई। मुख्तलिफ़ लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर पॉइंट स्कोरिंग भी की। एक नई डिस्कशन सोशल मीडिया के ऊपर ये पैदा करने की या इस तरह का माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है कि आज की इस डिबेट में जो है वो अपोजिशन ने दियामीर को टारगेट किया या हुकूमत में से कुछ लोगों ने बाकी इलाकों को टारगेट किया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अपोजिशन लीडर के जो हैं कासिम मेसम जो है मीसम, अपोजिशन लीडर गिलगित बल्तिस्तान असम्बली ने आज उन्होंने बहुत अच्छी बात की। उनकी तरफ से बड़ी क्लियर एक स्टांस थी। उन्होंने कुछ ज़ाहिरी बात है हक़ाइक़ के ऊपर बात की, कुछ माजी के बातें भी उन्होंने की, लेकिन उन्होंने ये कहा कि जो दियामीर के अंदर किसी भी किस्म के ऑपरेशन में किसी आम आदमी को जो है वो गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। किसी आम आदमी और किसी मज़लूम को नहीं, जो लोग मुलविस हैं, जो क्रिमिनल्स हैं, उनको इसमें गिरफ़्तार करना चाहिए। और उसके हवाले से उन्होंने कहा कि अगर उसके अलावा किसी आम आदमी को गिरफ़्तार करेंगे तो हम उसके ख़िलाफ़ खड़े हो जाएंगे। उसके अलावा शम्स लोन साहब ने एक बड़ी अहम बात की। उन्होंने कहा कि जिस वक़्त जो उस साबिका वज़ीर हुकूमत कर्नल उबैद साहब को बाबूसर और चिलास थक के मुकाम पर अगवा किया गया था, उनको जब तालिबान ने उठाया था, तो उन्होंने कहा कि उस वक़्त अगर आप लोग साथ देते तो उसके ख़िलाफ़ बहरहाल हम कार्रवाई करते। इस बात पे काफ़ी गहमा गहमी भी, बहस भी छिड़ गई, लेकिन एक बात तो इन्होंने मान लिया कि कर्नल उबैद को उठाया गया था, अगवा किया गया था। उसके बाद ये जो हुकूमत थी उस वक़्त की थी, उन्होंने सरेंडर किया था, उस मसले के ऊपर उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं कर सकी। उसके अलावा वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान ने आज की जो ख़ास करंट सिनेरियो से हवाले से उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि हमने पॉइंट ऑपरेशन की इजाज़त दे दी है, यानी कि टारगेटेड ऑपरेशन की इजाज़त दी है, और जो भी क्रिमिनल होंगे उनको हम नहीं छोड़ेंगे। इसके अलावा ये बात भी हुई कि तकरीबन गुज़िश्ता 2 दिनों के दौरान 17 लोगों को गिरफ़्तार किया गया है। उन 17 लोगों में से 6 लोगों को वो छोड़ दिया गया है, जिनकी इंटरोगेशन या इन्वेस्टिगेशन उनके हवाले से बहरहाल पूरी हो गई। तो बाकी लोग अभी भी सस्पेक्ट जो हैं वो इनकी इंक्वायरी चल रही है। आज के इस इजलास की सबसे बड़ी बात, अहम बात ये थी कि बहुत लंबे अरसे बाद हुकूमत के और अपोजिशन के लोगों ने बोलना शुरू किया। कोई बात की बड़ी अच्छी लगी कि कहीं ना कहीं किसी को बात करने का मौका मिला, लोगों ने अपने दिल की बात की। आवाम के मसाइल के लिए इन लोगों के पास कभी वक्त नहीं होता, लेकिन चलें देर से ही इन्होंने कोई ना कोई बात की। अब जो अगला लाएमल इनको तय करना चाहिए वो ये कि किन बुनियादी के ऊपर ये लोग इस ऑपरेशन को जो है वो आगे लेकर जाएंगे। एक नोटिफिकेशन हुई है कि जो GIT बनाई गई है, जिसमें एक साबिका SSP शेर खान साहब को जो है वो उस GIT का इंचार्ज बनाया गया है, जिसके तहत एक टीम काम करेगी। अब मुझे तो इस GIT के हवाले से मुकम्मल तो मेरे पास मालूमात नहीं है कि उसमें और कौन कौन से लोग हैं, लेकिन इतना मैं ज़रूर कह सकता हूँ कि अगर वही GIT जो शेर खान के सुपरविज़न में इस सारे मसले को देखनी है
تو اس کا رزلٹ 0/0 ہوگا. چونکہ میں کئی موقعوں کے اوپر وہ ضلع دیامیر میں رہیں اور ضلع دیامیر کے حالات ان کے سامنے، وہ ان کی بس کی بات نہیں ہے. ناظرین، گلگت بلتستان کے اگر ہم عوام اور ان کی مسائل کے اوپر بات کریں گے تو ہمارے اپنے مسئلے بہت زیادہ ہیں. اس وقت اس سانحے کے بعد گلگت بلتستان کی جو قوم ہے وہ تقسیم ہونے کے بجائے اکٹھے ہو گئی ہے، اور پورے گلگت بلتستان کے طول و بل سے تمام لوگوں کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے، وہ یہی کہ گلگت بلتستان کے امن کو بحال کیا جائے. ضلع دیامیر خاص کر اگر وہاں پر کوئی طالبان ہے یا کوئی ایسے لوگ ہیں جو مذہبی انتہا پسندی پیدا کر رہے ہیں یا لوگوں کو مارنے یا مارنے میں ملوث ہیں، جن کی وجہ سے معاشرے میں کوئی مشکلات ہیں، تو ان لوگوں کے خلاف بہرحال کوئی کارروائی کرنے کے لیے سب متفق ہو گئے، جس میں وزیر اعلیٰ ہے، چاہے وہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے وزیر ہو، اپوزیشن کے لوگ ہوں، گورنمنٹ کے ہو، وزیر داخلہ ہو، تمام کے تمام لوگوں نے یہ بات طے کر لیا ہے کہ آپریشن کریں گے اور اس پہ ساری بات کی جائے. ایک اور اہم بات حاجی گلبر نے کی، انہوں نے کہا کہ جتنے پچھلے جو 2012 کے سانحے میں جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا، ان میں چند معصوم کے علاوہ باقی جو کرمنلز تھے، جو ٹیررسٹ تھے، انہوں نے کہا ان کو چھوڑ دیا گیا، جو کہ جس کی وجہ سے یہ سارے مسائل بہرحال آگے بڑھ رہے ہیں. اب ان سے یہ باتیں کافی کلیئر ہو رہی ہیں کہ اگر وزیر اعلیٰ اس لیول پہ اگر بولڈ سٹیٹمنٹ دیتے ہیں اور اپنا وہ رول ادا کرتے ہیں. انہوں نے ایک اور بات بھی کی، انہوں نے کہا کہ میں نے دیامیر کے علماء سے میری ملاقات ہوئی اور میں نے ان علماء سے یہ بات کری ہے کہ آیا آپ لوگ حکومت کے ساتھ ہو یا جو ہے طالبان یا جو بھی لوگ ملیٹنٹس ہیں، آپ ان کے ساتھ اپنا رول ادا کرو گے. پھر انہوں نے اگلی بات یہ کہی کہ اگر آپ لوگ حکومت کے ساتھ دیتے ہیں تو ٹھیک، نہیں دیتے ہیں تو حکومت اپنا ریٹ قائم کرنا جانتی ہے. ایک اچھی اور بہترین سپیچ تھی حاجی گلبر صاحب کی. ہم بھی یہی توقع کر رہے تھے کہ ایسے موقع کے اوپر کوئی بولڈ اور بہرحال ایک کلین قسم کی سٹیٹمنٹ ان کی طرف سے آنی چاہیے. ایک بہت بہترین قسم کی ڈیبیٹ رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر. اس کے حوالے سے منفی پروپیگنڈے کرنے کے بجائے جن لوگوں کو اگر لگتا ہے کہ وہاں پر کوئی ایسے بات ہوئی تو ان کو تمام لوگوں کو سننا پڑے گا. گلگت بلتستان کے آج کی اسمبلی کے جس نے پورا سیشن نہیں سنا، تو اگر وہ چند باتوں کو، اگر چند وہ باتیں جن کا ریفرنس ٹو جو ہے وہ اس کو ریفرنٹ ٹو کانٹیکس کاٹ کر سیاق و سباق سے ہٹ کر اگر اس بات کو سنیں گے یا اس کو کوٹ کریں گے تو اس سے قوم میں تقسیم پیدا کرنے کے لیے آپ کا رول تو بنے گا، لیکن آپ قوم میں یونٹی نہیں پیدا کر سکتے. اس لیے ایسے سوشل میڈیا کے ہمارے واریر جو باتوں کو پورا سنتے نہیں ہیں، تحقیق کرتے نہیں ہیں اور سنی سنائی باتوں کے اوپر آگے جو ایک میدان جنگ بناتے ہیں، ان لوگوں سے گزارش ہے کہ پہلے آپ تحقیق کر لیں، پڑھ لیں، دیکھ لیں، سن لیں. آج ایک بہترین ڈیبیٹ رہی اور ایک بہترین قسم کی ڈسکشن رہی ہے. مجھے بہت اچھا لگا آج گلگت بلتستان اسمبلی کے اندر جو ڈیبیٹ رہی، اس سے بہت ایک اچھے نتائج بھی انشاءاللہ مستقبل میں آئیں گے. جس قسم کے انہوں نے آج ایک پازیٹیو وے میں اپنا ڈائریکشن طے کیے تھے، تو امید ہے کہ ہمارے آنے والے دنوں میں بھی یہ لوگ اس طرح سے اچھے آپس میں بیٹھ کے ڈسکشن کریں گے، نہ کہ نعرے اور ایک دوسرے کو برا بلا کہہ کر اس ڈسکشن کو میں نے برخاست کرنے کے بجائے کوئی نتائج کے اوپر وہ اپنا رول ادا کریں گے. نیکسٹ وقت کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.